अस्सलाम वालेकुम। बात कर लेते हैं सना यूसुफ कत्ल केस के हवाले से। 17 साला लड़की थी, चित्राल से ताल्लुक़ था, इन्फ्लुएंसर थी, टिकटॉकर थी और इंस्टाग्राम पे उनके 7 लाख से ज़ायद फॉलोअर्स थे। फूड व्लॉगिंग करती थीं और ब्रांड्स जो थे कपड़ों के, शलवार कमीज़ के, उनको प्रमोट करती थीं। उनका कसूर ये था कि वो एक लड़के को प्रपोज़ल को एक्सेप्ट नहीं कर रही थी और माशरे के अंदर लड़के के प्रपोज़ल या लड़के के किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट ना करने का मतलब मर्द की अना और मर्द की गैरत का सवाल बन जाता है। सना यूसुफ के बारे में ये कहा जाता है कि उनके जो फादर हैं वो चित्राल के अंदर विमेन राइट्स के ऊपर बहुत काम करते हैं और तमाम जो बच्चियां हैं चित्राल की उनको इज़्ज़त से बाहर निकलने और इज़्ज़त से अर्निंग के हवाले से जो है इनकरेज करते हैं और ट्रैवल व्लॉगिंग को प्रमोट करते हैं कि बच्चियों को आगे आना चाहिए, उसी तरह से काम करना चाहिए जैसे मर्द काम करते हैं। एफएससी की स्टूडेंट थी और मेडिकल की स्टूडेंट थी और जो लड़का था वो मैट्रिक पास था या नहीं इसके बारे में मुझे नहीं पता, क्योंकि एक मैट्रिक पास जाहिल था जिसने एक खूबसूरत लड़की को बेदर्दी से इसलिए कत्ल कर दिया क्योंकि वो हसद का शिकार था। हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहाँ पर लड़कियों के डिसीजन लेने को, डिसीजन मेकिंग को मर्द के जो गैरत है उसके ऊपर सवाल समझ लिया जाता है, सवालिया निशान बना दिया जाता है और इसके अंदर हमारा पूरा माशरा, हमारा पूरा मीडिया, हमारी पूरी गवर्नमेंट, हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहाँ पर औरतों का बाहर निकलना मर्द की गैरत पर सवाल निशान है। औरत का कोई भी डिसीजन जो है वो उसको बदकिरदार, बेहया, बदजुबान, लालची सब कुछ बना देता है, क्योंकि हमारे माशरे के अंदर मर्द को तमाम के तमाम हुकूक हासिल हैं। मर्द जो है वो खूबसूरत कपड़े पहन के व्लॉगिंग करने वालों को कफन पहनाना चाहते हैं इस माशरे के अंदर। वो क्यों पहनाना चाहते हैं? क्योंकि हमारे माशरे, हमारे घरों की ट्रेनिंग ही ऐसी की जाती है। ट्रेनिंग के पीछे हमारे मीडिया का बहुत बड़ा रोल है और इन सब के ज़िम्मेदार वो तमाम फेसेस हैं जो हम सोशल मीडिया पर रोज़ देखते हैं, जिन्होंने सोशल मीडिया पे एक पूरा एक जो है नैरेटिव जनरेट कर दिया हुआ है औरत के हवाले से कि औरत जो है वो है ही बदकिरदार अगर वो बाहर निकलती है, वो है ही बेहया अगर वो अपनी लाइफ का कोई डिसीजन लेती है, वो है ही बदजुबान अगर वो अपने लिए कुछ बोलना चाहती है। इन तमाम वाक़यात को अगर देखा जाए तो हमारे माशरे की सोच इसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। हमारे माशरे में डॉक्टर नबीहा अली ख़ान, फ़िज़ा अली और माया अली ख़ान, जिन्होंने बहुत साल पहले एक डेटिंग पर प्रोग्राम किया था, लेकिन बाद में उन्होंने माफ़ी मांग ली थी, लेकिन उन्होंने डेटिंग पे एक बड़ा प्रोग्राम किया था जिसके अंदर उन्होंने तमाम जो है फियांसेस पार्क में बैठे हुए को ये जज किया था कि वो सुबह सुबह क्यों आराम से बैठने आ गए हैं पार्क्स के अंदर। उन्होंने मॉब जो है उसके थ्रू मॉक किया था कपल्स को। ये हमारे वो माशरे की सोच है जिसको प्रमोट किया जाता है आज तक, क्योंकि हमारे मीडिया की फीडिंग ही ऐसी है। और बात करेंगे नबीहा अली ख़ान के हवाले से, क्योंकि मैं उनको डॉक्टर कहना नहीं चाहती। उनके मुताबिक जो है, आप उनका एक क्लिप देखें जिसमें उन्होंने ये बोला कि लड़कियां यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है जब उनको छुट्टी हो जाती है तो यूनिवर्सिटीज़ के बाहर लड़कों की गाड़ियों में बैठकर एक एक 2-2 हज़ार रुपया बचाने के लिए उनसे लिफ्ट लेके घरों को जाती हैं और इंतज़ामिया कहाँ है और इंतज़ामिया उनको पकड़े। औरत जो है वो मर्द को वरगला रही है। बाहर आप सड़कों पे निकलें, आपको कॉलेज और यूनिवर्सिटी की लड़कियां जो सड़कों पे खड़ी मिलेंगी, जिनके पास बस में जाने का किराया नहीं है, वो किसी की भी जो है वो गाड़ी में बैठकर अपने जो है वो घर तक पहुंच जाती हैं, वो किसी से भी जो है वो लिफ्ट ले लेती हैं। ये इज्जतदारों वाली बात है? ये इज्जत का मुकाम है कि अपनी जो है वो इज्जतें बेचकर सिर्फ चंद रुपयों की खातिर, 1000-2000 की खातिर जो है वो आप इस तरह की जो है वो गंदी हरकतें करती फिर रही हैं। कॉलेज यूनिवर्सिटी में बेरारवी क्यों फैल रही है? कहाँ गई इंतजामिया? कहाँ गए आपके असूल? क्लिप आपने देखा, इसके अंदर इन्होंने जो बात की है यही हमारे माशरे की सोच बन चुकी है और यही वो लोग हैं जो हमारे माशरे के अंदर जाहिल लोग आगे आकर तमाम लड़कियों को जो है बदनाम करने की साजिश में मुलविस होते हैं और औरतों के बारे में एक ऐसा नैरेटिव जनरेट कर देते हैं कि तमाम तर माशरा जो है उसी एंगल से उन लड़कियों को देखना शुरू कर देता है और ये कहते हैं कि हम इस्लाम के नाम पर ये तमाम काम कर रहे हैं
لیکن اسلام جو ہے وہ کسی کی ذاتی زندگی کے اندر مداخلت کا ہرگز جو ہے حق کسی کو بھی نہیں دیتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے پاس لائسنس ہے کیونکہ میں نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا۔ انہوں نے اس ویڈیو کے اندر یہ بھی بولا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا۔ ان کو اتنا نہیں علم کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے آپ کا جواب لینا ہے، دوسرے لوگوں کا جو ہے جواب دے۔ فضا علی نہیں ہے، نبیہہ علی خان کا نے جواب نہیں دینا ہمارے معاشرے کی لڑکیوں کا۔ ہمارے معاشرے کی لڑکیوں نے خود جواب دے ہیں وہ اپنے تمام تر عمل کی اللہ تعالیٰ کے سامنے، کیونکہ نبیہہ علی خان نے یہ بولا ہے کہ میرے پاس لائسنس ہے، میں کچھ بھی کہہ سکتی ہوں کیونکہ میں نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کو صرف اپنے لیے جواب دے ہیں، دوسروں کے لیے آپ جواب دے نہیں ہیں، دوسری لڑکیوں کے لیے آپ جواب دے نہیں ہیں۔ ایک اور ویڈیو کے اندر انہوں نے بولا کہ مردوں کے حقوق کے اوپر تو کبھی بات ہی نہیں ہوئی، مردوں کے لیے ہمیشہ عورتوں کے حقوق میں بات ہوئی۔ آج تک مرد کے لیے جو ہے وہ آواز کسی نے بلندی نہیں کی، عورت ہی کی مظلومیت کی جو ہے وہ ہمیشہ بات ہوتی رہی۔ مطلب انہوں نے عورتوں کو اتنا سپریس کر دیا ہے، اتنا سپریس کر دیا ہے کہ معاشرے کے اندر جن عورتوں کی آوازوں کو اتنا دبا دیا جاتا ہے، اس کے بعد بھی وہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے عورتوں کے حق میں ہمیشہ سے عورتوں کے حق میں بات ہوتی رہی ہے۔ اور آپ ایک اور ویڈیو دیکھیے، اس کے اندر انہوں نے بولا ہے کہ عورت ہے جو ناچ رہی ہے، عورت ہے جو معاشرے کے اندر گھٹیا پن جو ہے پھیلا رہی ہے۔ آپ اس ویڈیو کے اندر دیکھیے، ناچ رہی ہے تو وہ عورت ہے، کپڑے اتار رہی ہے تو وہ عورت ہے، بے حیائی جو ہے پھیلائی ہوئی ہے تو وہ عورت ہے۔ اب آپ یہ والی ویڈیو دیکھیے جس کے اندر وہ خود ٹک ٹاک بنا کر ناچ رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ ہمارے معاشرے کی لڑکیوں کے اوپر بات کر رہی ہیں کہ عورتیں ناچتی ہیں، عورت یہ کرتی ہے، لیکن وہ خود ناچ رہی ہیں۔ ناچنا میرے مطابق برا نہیں ہے، میرے مطابق انسان کی اپنی ایک چوائس ہے۔ اگر وہ کچھ بھی کرتا ہے، کچھ بھی کرنا چاہتا ہے، تو ہم کوئی بھی نہیں ہے اس کو پوچھنے والے، کیونکہ اس کا تعلق اس کے اعمال کا تعلق اس کے ساتھ ہے، اس کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ ہم کوئی بھی نہیں ہوتے معاشرے کے اندر کسی کو بھی جج کرنے والے، اور یہی وہ عورتیں ہیں جو ہمارے معاشرے کے اندر میزوجنسٹ کمنٹس دیتی ہیں اور بعد میں قتل ہوتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر۔ وہ تمام تر وائسز کو ختم کر دیتی ہیں ہمارے معاشرے کو، اور عورتوں کو جو باہر نکلنا چاہتی ہیں ان کو گھروں تک محدود کر دیتی ہیں۔ اچھا، ایک اور ویڈیو دیکھیے جس میں نبیہہ علی خان بول رہی ہیں کہ مردوں کو کوئی حکم نہیں ہے شادیوں کا، مردوں کو کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ دوسری تیسری چوتھی شادی کر سکیں، ایسا کوئی حکم نہیں آیا۔ اور ایک اور ویڈیو دیکھیے جس میں وہ بول رہی ہیں کہ مرد کو حکم ہے شادیوں کا۔ مطلب آپ کی اپنی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہی میچ نہیں کرتی، آپ کی ایک ویڈیو دوسری ویڈیو سے میچ ہی نہیں کرتی۔ کہ مرد کو 4 شادی کے لیے اسلام میں کوئی حکم نہیں دیا گیا، صرف اجازت دی ہے۔ یہ جو مرد کو بے وفا کہا جاتا ہے نا، یہ بے وفائی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ مرد کو اجازت ہے 4 شادیوں کی، اگر اس نے شادی کر لی ہے تو اس نے آپ کے ساتھ بے وفائی نہیں کی۔ اگر وہ آپ کو بھی رکھے گا، دوسری بیوی بھی رکھے گا، تیسری بھی چوتھی بھی رکھے گا، اور آپ کو چاروں کو جو ہے وہ بھرپور حقوق دے گا، یا 2 بیویوں کو صحیح حقوق دے گا، تو اس میں یہ اس کی بے وفائی نہیں ہے، یہ اس کو اللہ نے جو ہے وہ اجازت دے رکھی ہے۔ آپ معاشرے کے اندر عورتوں کو گھٹیا بولتی ہیں، عورتوں کو باہر نکلنے سے منع کرتی ہیں، خود آپ صبح صبح جس مرضی قسم کے کپڑے پہن کر، میک اپ کر کر اور جو دل چاہے وہ بولتی ہیں، لیکن دوسرے معاشرے کی لڑکیوں کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ باہر نکل کر اپنے جو ہے حقوق اس کی جنگ لڑ سکیں، عزت سے کام کر سکیں۔ اچھا، اور اس ویڈیو کے اندر دیکھیے کہ نبیہہ علی خان بول رہی ہیں کہ مغربی معاشرے نے تباہی مچا دی، لڑکیوں کو گھٹیا بنا دیا، ہمارے لباس تبدیل کر دیے لڑکیوں کے، اور یہ تمام باتیں وہ جینز پہن کر اور ٹاپ پہن کر کر رہی ہیں، اور تمام تر وہ چیزیں اپنا کر رہی ہیں جس کے وہ خلاف بول رہی ہیں۔ مغرب کی تہذیب ہے، مغرب کی ثقافت ہے، دیکھ کر جو ہے وہ اس کو ٹائٹ کپڑے پہن کر باہر نکلنا، اپنے جسم کی نمائش کرنا آج کی عورت کا جو ہے وہ اولین فریضہ بن چکا ہے۔ نبیہہ علی خان کو ہی جائز ہے کہ وہ تیار ہوں، نبیہہ علی خان کو ہی جائز ہے کہ وہ باہر نکلیں کام کے لیے، نبیہہ علی خان کو ہی ٹک ٹاک بنانا جائز ہے۔ باقی لڑکیاں گھٹیاں ہیں، پیسے کے پیچھے ہیں، لالچی ہیں، بد زبان ہیں، اور تمام تر برائیاں ان میں پائی جاتی ہیں۔
فضا علی جو صبح صبح بیٹھتی ہیں مارننگ شو میں عورتوں کے خلاف بات کرنے، صبح صبح بولتی ہیں کہ عورتوں کی زبان بڑی گندی ہے، عورتیں جو ہیں دوزخ میں سب سے زیادہ ان کی تعداد ہے، عورتوں نے اپنی زبان کی وجہ سے جو ہے مردوں کو بہت تنگ کیا ہوا ہے، عورتیں جو ہیں وہ دوسری شادی کر ہی نہیں سکتی، تیسری شادی کر ہی نہیں سکتی، مرد جو ہیں وہ بھی دوسری شادی نہیں کر سکتے، وہ بھی تیسری شادی نہیں کر سکتے، لیکن جب فضا علی کی بات آئے تو دوسری شادی بھی جائز ہے۔ کہ دوزخ میں سب سے زیادہ جو ہے نا رش لگا ہوگا عورتوں کا ہے۔ میں نے کتنے مرد دیکھے ذلیل و خوار ہوتے ہوئے، اپنی عورت کی زبان سے تنگ ہے، گندی زبان بولتی ہیں، گندے تانے چڑھتی ہیں، اتنا گندا گندا لفظ استعمال کرتی ہے کہ پتہ نہیں اس کے اوپر انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہوتی ہے۔ یعنی ان تمام لوگوں کو وہ تمام چیزیں جائز ہیں جو باقی معاشرے کے لوگوں کو نہیں ہے، کیونکہ یہ جو ہیں ان کے پاس لائسنس ہے، ان کے پاس رائٹ ٹو سے ایوری تھنگ ہے۔ پیپل لائک فضا علی اینڈ نبیہہ علی خان آر ریسپانسبل آف سچ انسیڈنٹس ان آور سوسائٹی، اور تمام کے تمام جو انسیڈنٹس ہیں وہ ان کی تمام پورٹرے کی گئی میزوجنی کا نتیجہ ہیں۔ مایا علی خان نے عورتوں کے لیے جو ڈیٹنگ پر ایک پراپر ایک مارننگ شو کیا، بعد میں انہوں نے معافی بھی مانگی کیونکہ اس کے اوپر ایک بہت معاشرے کا جو ہے لڑکیوں کا ایک بڑا رچ سامنے آیا، جس کے بعد انہوں نے معافی مانگی، لیکن وہ معافی جو ہے وہ کافی نہیں تھی، کیونکہ ہمارے معاشرے کے اندر تو وہ تمام جو ہے سوچ ڈیولپ کر دی گئی نا۔ پھر آپ جتنی مرضی معافی مانگیں، آپ جتنا مرضی جو ہے کہیں کہ آپ غلط تھے، آپ جتنا مرضی اپنی غلطی کو ماننے کی ٹرائی کریں، آپ نے وہ کر دیا جو آپ کرنا چاہتے تھے۔ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پر ہمارے جو ہیں ایکس ڈکٹیٹر مشرف صاحب جو ہیں انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ مختارہ مائی جیسے جو ریپ کیسز ہیں وہ یہ عورتیں خود کرواتی ہیں تاکہ ان کو کینیڈا کا ویزا مل سکے۔ یعنی جس ملک کے اندر اسٹیٹ سے لے کے نیچے تک تمام لوگ میزوجنسٹ ہوں گے، اس سوسائٹی میں عورت کو کس طرح سے خاموش کروا دیا جائے گا۔ خلیل الرحمان جو ہیں وہ پورے ذلیل انسان ہیں اور وہ معاشرے کے اندر جو ہے عورتوں کو ذلیل کرتے ہیں، اور آپ دیکھیے کلپ جس طرح سے انہوں نے عورت سے بات کی، کیونکہ وہ صرف اپنے حقوق کے اوپر بات کر رہی تھی، وہ اپنے رائٹ کے اوپر بات کر رہی تھی، وہ اتنے ذلیل ہیں کہ انہوں نے اس لڑکی کو پوری سوسائٹی کے اندر جو ہے سب نے دیکھا کہ کس طرح سے ڈانٹ کر چپ کروا کر جو ہے اپنی بہادری سمجھی، اور سمجھا کہ وہ اسلام کو کا نام لے کر اپنی بدتمیزی جو ہے اس کو چھپا لیں گے۔ جو بھی عورت اپنے حق کے لیے بولتی ہے اس کو اسلام کا نام دے کر چپ کروا دیا جاتا ہے۔ تھا دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ۔ میں یہاں پہ اسلام پہ لیکچر لینے نہیں آئی آپ سے، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہاں پہ خواتین کے حقوق کی بات ہو رہی ہے۔ نہیں، میں خواتین کے حقوق کی بات یہاں پہ وہ سننے آئی ہوں، اس پہ مکالمہ سننے آئی ہوں۔ آپ مجھے اسلام میں گناہوں کی بات سنا رہے ہیں۔ کم خلیل الرحمان نے جس طرح سے اس لڑکی کو ٹریٹ کیا، یہ ہمارے معاشرے کے اندر جو تمام مرڈرز ہوتے ہیں، یہ تمام وائسز جو ہیں جو دبا دی جاتی ہیں، تمام جو کلنگز ہوتی ہیں، یہ تمام تر ان کے نتیجے ہیں۔ ہمارے معاشرے کے اندر عورت کو یہ رائٹ ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی قدم اپنی مرضی سے لے سکے، کوئی بھی جاب اپنی مرضی سے کر سکے، کوئی بھی سٹیپ جو ہے اپنی مرضی سے لے سکے۔ ہمارے معاشرے کے اندر آپ باہر نکل کے دیکھیے، تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ ایک موب مینٹالٹی کے تھرو آپ کو سپریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ عورت کا بات بھی کرنا جائز نہیں ہے اور مرد کے قتل بھی معاف ہیں۔ عورت کا باہر اچھے کپڑے پہن کر نکلنا جو ہے اس کو بے حیا کہہ دیا جاتا ہے، اور اس کو اگر وہ اچھے کپڑے پہن لیں تو اس کو یہ مرد جو ہے کفن پہنا کر رہتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کے اندر عورت کو قتل کرنا غیرت سمجھا جاتا ہے، اینڈ پاکستان از ناٹ سیف فار وومن۔ اس کیس سے پہلے مجھے یہ لگتا تھا کہ پاکستان میں کہیں نہ کہیں فریڈم ٹو ویمن ہوگا، لیکن اب مجھے کنفرم ہو چکا ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ آپ اچھے کپڑے پہن کے تو دیکھیں، مرد آپ کو کفن پہنائیں گے۔
हर ख्वाब देखने वाली औरत बदचलन है, बदजुबान है, गंदी है, घटिया है, लालची है, ये तमाम लेबल हमारे इस सोसाइटी ने दे दिए औरत को। और अगर फिर औरत मार्च के अंदर औरतें निकलती हैं और वो बोलती हैं माई बॉडी माई चॉइस, इसका मतलब ये है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, आप इसके ऊपर हक नहीं रखते, आप इसको कत्ल करने का, आप इसको मिसयूज़ करने का हक नहीं रखते। तब भी इस स्लोगन को भी इससे जोड़ दिया जाता है कि औरत बेहया है। वो ये बोल रही है कि माई बॉडी माई चॉइस, आई विल डू वट एवर आई वॉन्ट टू डू, यू कैन डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू विद माई बॉडी। इस चीज़ से जोड़ दिया जाता है, जबकि इस स्लोगन का मतलब हमेशा से औरत मार्च के अंदर बताया गया है कि माई बॉडी माई चॉइस, यू कांट टच माई बॉडी विदाउट माई कंसेंट। तो इसको भी जो है हमारे माशरे के अंदर औरतों के हकूक़ को दबाने के लिए इस पूरे स्लोगन को बदल दिया गया, ताकि औरत मार्च के लिए भी बाहर ना निकले और मर्द जो हैं वो जितने मर्जी जो हैं कत्ल करें। और ऐसे माशरे की औरतें जो 2-4 औरतों के फेसेस जो अब बहुत कॉमन हो चुके हैं, वो ही जो है माशरे की तमाम औरतों को जो है रिप्रेजेंट करती हैं, वो ही उनके लिए बोलती हैं कि वो बहुत लालची हैं, बदजुबान हैं, बद किरदार हैं, बदचलन हैं, घटिया हैं, लालची हैं। मतलब I mean, like seriously, what you people are doing to women of this society? You just want them to be killed by men? और आप फिर रोना धोना भी नहीं अब आपसे होता, आपसे तो ऐसे केसेस कंडेम ही नहीं होते। मतलब आप जब स्क्रीन पे आती हैं तो आपने कभी ऐसे केसेस को, ऑनर किलिंग को, कभी भी आपने औरतों के कत्ल को, जिन औरतों के ऊपर तेज़ाब फेंक दिया जाता है, जिन औरतों के केसेस 20 से 30% जो हैं केसेस रिपोर्ट ही नहीं होते, ऑनर किलिंग जो है 10 साल से उसके अंदर पाकिस्तान टॉप के ऊपर आ रहा है, उसके ऊपर कभी बात नहीं की इन औरतों ने। आप देखेंगे ये चेहरे याद रखें कि ये कभी भी ऑनर किलिंग के ऊपर नहीं बोलेंगे, ये वो करेंगी जो इनका दिल चाहेगा। लेकिन अगर माशरे की कोई और लड़की रिस्पेक्टेबल वे में बाहर आना चाहे तो इनके मुताबिक वो बदकिरदार है। आप ये तमाम कमेंट्स देखिए जो सना यूसुफ के मर्डर के ऊपर माशरे की जानिब से किए गए हैं, और सोचिए कि क्या ये वो कमेंट्स नहीं हैं जो नबिया अली ख़ान बोलती हैं माशरे में औरतों के हवाले से, जो फ़िज़ा अली जो अपने मॉर्निंग शो में मिज़ोजिनी फैलाती हैं, उसको ये रिप्रेजेंट नहीं कर रहे कमेंट्स। क्या औरिया मकबूल जान जो हैं उनकी जो औरतों के हवाले से सोच है, क्या ये उसको रिप्रेजेंट नहीं कर रही ये वाली मेंटालिटी, ये वाले कमेंट्स? क्या खलीलुर रहमान जो औरतों के हवाले से बात करते हैं, क्या ये कमेंट्स उनको रिप्रेजेंट नहीं करते? क्योंकि जब तक हमारे माशरे में ये वाली सोच नहीं बदलेगी तब तक ऑनर किलिंग होना और औरतों को तशद्दुद का निशाना बनाना किसी भी हवाले से कभी भी ख़त्म नहीं होगा। एंड दे पीपल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीज इंसिडेंट्स इन आवर सोसाइटी। कुछ फेमस केसेस के हवाले से बात करेंगे, फेमस कत्ल केसेस के हवाले से, ऑनर किलिंग्स के हवाले से। खुशाब में एक खातून को कत्ल कर दिया गया क्योंकि वो टिकटॉक बनाती थी, इन्फ्लुएंसर थी, उनको कत्ल कर दिया गया। फरवरी में एक कज़न ने अपनी कज़न को इसलिए कत्ल कर दिया क्योंकि वो टिकटॉक बनाती थी और उसकी गैरत जो थी वो इस चीज़ को गवारा नहीं करती थी। उसकी गैरत जो थी वो उस लड़की की टिकटॉक के साथ जुड़ी हुई थी, इसलिए उसको कत्ल कर दिया गया। जनवरी में कोयटा में बाप ने बेटी को इसलिए कत्ल कर दिया क्योंकि वो टिकटॉक बनाती थी। और अगर कराची के हवाले से बात की जाए, ये कोई गांव वगैरह की बात नहीं हो रही है, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के वाक़यात हैं जिनको सुनकर इंसान हैरान रह जाता है कि बाकी देहाती इलाकों में क्या हाल मतलब ये करते होंगे औरतों का। वहाँ तो खैर केसेस ही रिपोर्ट नहीं होते, वहाँ पे तो गैरत के नाम पे रोज़ के मर्डर्स होते हैं। जनवरी में बाप ने अपनी बेटी को कोयटा में कत्ल कर दिया क्योंकि वो टिकटॉक बनाती थी और इन्फ्लुएंसर थी और अच्छा जो है वो काम करती थी टिकटॉक के ऊपर, अच्छे तरीके से वीलॉगिंग करती थी, रिस्पेक्टेबल वे में वीलॉगिंग करती थी। 2024 में सियालकोट में भाई ने बहन को कत्ल कर दिया क्योंकि वो टिकटॉक बनाती थी। उसकी गैरत ये गवारा नहीं करती थी कि वो टिकटॉक रिस्पेक्टेबल वे में बनाए। प्रीवियस ईयर की अगर बात की जाए तो कराची में 4 मर्डर हुए जिसके अंदर 4 औरतों का कत्ल कर दिया गया, जिसमें
उस लड़के की माँ, अपनी सगी माँ भी कत्ल हुई और उनके गले इसलिए काट दिए गए क्योंकि वो उनमें से एक जो खातून थी वो टिकटॉक बनाती थी। हमारे माशरे के अंदर मर्दों को इतनी छूट मिल चुकी है कि वो जो चाहे करते हैं, वो जिसका चाहे कत्ल कर सकते हैं, क्योंकि इसका राइट हमारे माशरे ने उसको दे दिया है। जिस माशरे के अंदर सुबह सुबह बैठकर औरतें लाइसेंस देती हों इज़्ज़त बेइज्जती बदचलन बदकिरदार का बाकी सोसाइटी की लड़कियों को, जिस माशरे के अंदर बर्दाश्त ही ना हो एक लड़की को दूसरी लड़की को बर्दाश्त करने की, एक मर्द को दूसरी औरत को बर्दाश्त करने की, वो सोसाइटी में कत्ल होना एक बहुत कॉमन बात है। हमारे माशरे के अंदर बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है, जेलसीज बढ़ चुकी हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त करना बिल्कुल सिरे से ख़त्म हो चुका है, जिसके नतीजे में इस किस्म के मर्डर्स जो हैं वो टॉप पर हैं और पाकिस्तान 10 साल से ऑनर किलिंग में टॉप कर रहा है, क्योंकि हमारे माशरे के अंदर बिल्कुल ही बर्दाश्त करना दूसरे लोगों की सक्सेस को, दूसरे लोगों के काम को, दूसरे लोगों को इनकरेज करने को ख़त्म कर दिया गया है। और ये क्यों किया गया है, ये हमें सोचने की ज़रूरत है। थैंक यू।